बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, मज़मून नवीसी का जो हमारा लेक्चर स्टार्ट है उसी में आज हम जो उन्वान मज़मून नवीसी का जो हमारा उन्वान है जो हम पढ़ेंगे वो है बचपन एक सुनहरी दौर। बचपन इंतहाई खूबसूरत होता है, सबकी ज़िंदगी में ये गोल्डन पीरियड होता है। आज हम इस मज़मून को तफसीलन पढ़ते हैं, बचपन एक सुनहरी दौर। तमाम तलबा यूनिक नोट्स का ज़मीमा ओपन कर ले और हम शुरू करते हैं आज का लेक्चर। अज़ीज़ तलबा, ये मज़मून नवीसी पे जो आज के मज़मून का हमारा उन्वान है बचपन एक सुनहरी दौर। तो अज़ीज़ तलबा, तवल्लुद से बलूगत तक का जो अरसा हयात बचपन ज़िंदगी का ये सुनहरी दौर होता है। ये ज़िंदगी का ज़र्री और बेहतरीन हिस्सा होता है। बचपन यादों का ऐसा हसीन संगम है जो भुलाए नहीं भूलता। अज़ीज़ तलबा, बचपन कहने को 4 हरूफ पर मबनी है, लेकिन ये मासूमियत, नादानियों, बेफिक्री, अटकेलियों, बेवजह ज़िद, बेशुमार दिलचस्पो दिलरुबा यादों की बारात का नाम है। ये बुढ़ापे में भी रह कर याद आता है। बचपन वो दोस्त है जिससे गहरी वाबस्तगी, यादें, सोचें जुड़ी होती हैं। वजह यह है कि यह ऐसा सुनहरी गुलशन है और ऐसा सरसब्ज़ो शादाब गुलस्तान है जहाँ रंग बरंगे फूल अपनी मुनफरद खुशबुओं से पूरे गुलजार को हमसर जन्नत बना देते हैं। काश मैं लौट जाऊं बचपन की उन वादियों में जहाँ ना कोई ज़रूरत थी ना कोई ज़रूरी था। अज़ीज़ तलबा, बचपन इंसान की ज़िंदगी का बेहतरीन वक्त होता है। बचपन बेगुनाही का ज़माना होता है, मीठी मीठी शरारतों से भरा होता है। बचपन ज़िंदगी का सबसे खुशगवार वक्त होता है। बचपन ज़िंदगी का वो वक्त होता है जब हमें मुस्तकबिल की कोई फ़िक्र नहीं होती। मुझे कल परसों क्या करना है, कल सवेरे उठूँगा तो क्या होगा। हम माशरती मसाइल से बेफ़िक्र होते हैं, ज़िम्मेदारियों से मुबर्रा और दुनिया की हकीकी उलझनों से आज़ाद होते हैं। हम आने वाले वक्त और मसाइल के बारे में फ़िक्रमंद नहीं होते। हम परवाह नहीं करते, परेशान नहीं होते। चलो बचपन को अपने हम ज़रा फिर से बुलाते हैं। चलो आज यूं ही करते हैं, कोई अहद ना कोई पैमा। यूं ही हाथों में हाथ देकर किसी देरीना रास्ते पर, किसी अनजान मंजिल को चलो आओ निकलते हैं। कहीं साहिल पे समुंदर के घरौंदा बनाते हैं, सजाते हैं, संवारते हैं। चलो ये खेल खेलते हैं, चलो आज यूं ही करते हैं। चलो आज मिलकर बैठते हैं और बचपन को अपने हम ज़रा आवाज़ देते हैं, मेरा बचपन। अज़ीज़ तलबा, बचपन में ज़्यादा वक्त अहले खाना के साथ गुज़रता है। अम्मी, अबू, बहन, भाई सब के साथ मोहब्बतों भरा वक्त गुज़रता है। कुंबे के साथ ईद, शबरात मनाना, तफरीही दौरों पे जाना, कुंबे के साथ खुशगवार यादगार लम्हात गुज़रते हैं। खुशहाल घरानों के बच्चों का वक्त बहुत हसीन होता है। दूसरी तरफ गरीब बच्चों का बचपन इतना खुशगवार नहीं होता। उन्हें वो सारी सहूलतें नहीं मिल पाती जो आम बच्चों को मिलती। पैदाइश से ही मसाइल का सामना होता है। इस तरह उनका बचपन सही बसर नहीं होता, लेकिन फिर भी बचपन उनके लिए यादगार ही होता है। मेरे बचपन के दिन कितने अच्छे थे दिन, आज बैठे बिठाए क्यों याद आ गए। मेरे बिछड़ों को मुझसे मिला दे कोई, मेरा बचपन किसी मोल
لا دے کوئی۔ عزیز طلباء، بچپن آئندہ زندگی میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ بچپن کی یادیں خوشیوں غموں سے بھری ہوں تو رہ رہ کر یاد آتی۔ اگر بچپن حسین ہو تو آئندہ زندگی پر اس کے مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کسی کے بچپن میں وہ لمحات نہ لائے کہ آئندہ زندگی میں وہ دکھ بھرے لمحات بار بار یاد آئیں۔ عمر رواں پھر نہیں مسکرائی بچپن کی طرح، میں نے گڑیا بھی خریدی کھلونے بھی لے کے دیکھے۔ بچپن کا زمانہ بڑی نایاب اور انمول چیز ہے۔ یہ انسان کی قیمتی متاع ہے۔ امی ابو کی شفقت بھری ڈانٹ، مار پڑنے پر امی ابو سے ناراضی اور پھر ان کا پیار سے منانا، امی سے مرضی کی چیز کی ضد، چیز نہ ملنے پر دھمکی، اپنی نئی چیز فخر سے دکھانا، بہن بھائیوں کا چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑنا اور پھر صلح کرنا، گرمیوں سردیوں کی چھٹیوں میں ننیال ملنے جانا، نانا دادا کی انگلی پکڑ کر باہر گھومنے جانا، تتلیاں پکڑنا، ریت کے گھروندے بنانا، کاغذ کے گھوڑے بنانا، کاغذ کی کشتیاں بنانا اور پھر بارش کے پانی میں چلانا، کاغذ کے جہاز بنا کر اڑانا، چڑیاں پکڑنا، فاختہ کبوتر طوطے پکڑنے کے پھندے بنانا۔ چلو پھر ڈھونڈ لائیں ہم اس معصوم بچپن کو، چلو پھر ڈھونڈ لائیں ہم اس معصوم بچپن کو، انہی معصوم خوشیوں کو، انہی معصوم لمحوں کو، جہاں غم کا پتہ نہ تھا، جہاں دکھ کی سمجھ نہ تھی، جہاں بس مسکراہٹ تھی، بہاریں ہی بہاریں تھیں۔ عزیز طلباء، بچپن معصومیت کا دور ہوتا ہے۔ حسد، بغض، کینہ اور نفرت کے منفی رویے نہیں ہوتے۔ جیبیں پیسوں سے خالی ہوتی ہیں لیکن دل دولت کی محبت سے مالا مال ہوتے ہیں۔ نہ تو دولت کے انبار لگانے کی ہوس ہوتی ہے اور نہ ہی دوسروں کو اپنے مفادات کے لیے نقصان پہنچانے کا خیال ہوتا ہے۔ بچپن دکھاوے، خود پسندی، ریاکاری سے پاک ہوتا ہے۔ نہ جاہ و جلال کا شوق، نہ ستائش کی تمنا اور نہ شہرت کی ہوس، نہ یہ فکر کہ لوگ کیا کہیں گے اور نہ اپنی رسوائی کا خوف، نہ سماجی طبقاتی فرق کا خیال اور نہ اپنے آپ کو کسی سے کمتر سمجھنے کا روگ۔ رونا تک آسان تھا، اب تو ایک آنسو بھی رسوا کر دیتا ہے۔ بچپن میں جی بھر کے رویا کرتے تھے۔ عزیز طلباء، سنہرا بچپن، وہ گلیوں کی بارش، وہ گلنار چہرے، وہ بھری دھوپ میں پتنگیں اڑانا، وہ باتوں ہی باتوں میں لڑنا جھگڑنا، وہ آنگن میں لہراتے ساون کے جھولے، وہ گڈے، وہ گڑیا، وہ پیارے کھلونے، نہ ماضی کا غم نہ فردا کی فکر، وہ ننگے پیروں سے گلیوں میں جانا، وہ بارش کے پانی میں کشتی چلانا، وہ پریوں کی باتیں، وہ روز عید اور شب راتیں، وہ چپکے سے کانوں میں آ کے گدگدانا، وہ چپکے سے آ کر کانوں میں چیخنا، وہ تتلیاں پکڑنا، وہ گلاب لمحے، وہ ننھی سی آنکھیں، وہ سپنے سنہرے۔ عزیز طلباء، گلاب لمحوں کے مخمل پہ کھیلتے بچپن، پلٹ آ کے تجھ سے شرارتیں مانگو۔ بچپن بے فکری اور آزادی کا زمانہ ہوتا ہے۔ بچپن میں چیزیں بکھری ہوتی ہیں لیکن فکر بس کھانا، کھیلنا، پڑھنا، سو جانا۔ لیکن جب انسان بڑا ہوتا ہے تو چیزیں سمٹ کر ایک الماری میں آ جاتی ہیں اور سوچیں بکھر جاتی ہیں۔ اب یاد نہیں مجھ کو اپنا ہی پیکر فراز، اب یاد نہیں مجھ کو اپنا ہی پیکر فراز، جس روز سے بکھرا ہوں سمٹ کر نہیں دیکھا۔ عزیز طلباء، بچپن کے کھیل کتنے حسین تھے۔ تتلی کے تعاقب میں پھول سا بچہ، چھپن چھپائی، گلی ڈنڈا، پٹھو گرم، اخروٹ، بنٹے، کرکٹ، بیڈمنٹن، لوڈو، کوکلا چھپاکی، گڈا گڈیا، اسٹاپو، بادشاہ ملکہ، استانی اور جماعت، ان کھیلوں میں کتنے سہانے دن تھے۔ یہ دولت بھی لے لو، یہ شہرت بھی لے لو، بھلے چھین لو مجھ سے میری جوانی۔
ये दौलत भी ले लो, ये शोहरत भी ले लो, भले छीन लो मुझसे मेरी जवानी, मगर मुझको लौटा दो वो बचपन का सावन, वो कागज़ की कश्ती, वो बारिश का पानी। अजीज़ तलबा, 14 अगस्त आता तो सब बच्चे घरों को झंडियों से सजाते, बड़ा कौमी परचम लहराते, सब्ज़ रंग के मलबूसात और बैज लगाए जाते, ग्रोह की शक्ल में गलियों में हुब्बल वतनी के नारे लगाते। 6 सितंबर के दिन कौमी मशाहिर के किस्से सुनकर दिल जोशे जज्बात से भर जाता। कौमी टीम खेलती तो जीत पर रक्स करते और हार पर मुंह बसोर कर बैठ जाते। बचपन का झूले झूलना किसको भूलता है, नहर हो या ट्यूबवेल पर नहाना कहाँ फरामोश होता है। छुट्टी के दिन सबसे हसीन होता है, छुट्टी का वक्त महबूब होता है, छुट्टियाँ चेहरे पर रौनक बढ़ा देती हैं। बहुत खूबसूरत दिन होते हैं बचपन के, इसीलिए जॉन मिल्टन ने बचपन को गुमशुदा जन्नत कहा है। कभी हम भी खूबसूरत थे, किताबों में बसी खुशबू की सूरत। सांस साकन थी, परिंदों के परों पर नज़म लिखकर दौर की झील में बसने वाले लोगों को सुनाते थे। नए दिन की मुसाफत जब किरण के साथ आंगन में उतरती थी तो हम कहते थे अम्मी, तितलियों के पर बहुत ही खूबसूरत हैं, हमें माथे पे बोसा दो कि हमको तितलियों के जुगनुओं के देश जाना है। हमें रंगों के जुगनू, रोशनी की तितलियां आवाज़ देती हैं। तो अज़ीज़ तलबा, बचपन एक सुनहरी दौर, ये हमारा मज़मून था जिसको हमने यहाँ पे देखा है। अज़ीज़ तलबा, आप भी इस मज़मून को याद कीजिएगा और अपनी बचपन को याद कीजिएगा, क्योंकि हम सब की ज़िंदगी में यही एक खूबसूरत दौर है जो गोल्डन पीरियड की सूरत में सारी ज़िंदगी हमारे साथ रहेगा। वस्सलाम।